उन्हें जाके पीछे ब्रिगेडियर को पीछे खोपा जरा। अच्छा। फिर उसने कहा यार इसको शूट करो। ऊपर जो चबूतरे पर बैठे थे उन्होंने जनाब शूट की, अमीन शहीद हो गया। जिन्होंने आँखों देखा हाल, उन्होंने कहा हमने उसकी शहीद के माँ बाप की ज़ियारत करनी आया और मुबारकें दी हैं। ईद स्पेशल के साथ आज़ाद डिजिटल से मैं हूं ज़ाहिर महमूद। नाज़रीन, हर दफ़ा ईद उल फित्र के मौका पर हमारे जो अजीम शुहदा हैं, जिनकी कुर्बानियों की वजह से आज पाकिस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद है, हम उनको कैसे भुला सकते हैं। आज ईद का दिन गुजारने के लिए हम जिस तरह चकवाल को शहीदों की सरजमीन कहा जाता है, ऐसे ही चकवाल के एक गांव मोड़ा थनील में मोहम्मद अमीन शहीद की फैमिली के पास आए हैं। मोहम्मद अमीन शहीद साहब 1972 में इंडिया में उन्होंने शहादत का जाम नोश किया था और उस वक्त उनके छोटे भाई मोहम्मद अजीम साहब 9th क्लास में थे। वो मेरे साथ मौजूद हैं और उन्होंने अपने उसी भाई की शहादत को सल्यूट पेश करने के लिए अपने बेटे का नाम अमीन रखा। तो अमीन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अमीन शहीद की एक बड़ी कहानी है। उन्होंने ख़ास तौर पर अपने जब वो कैद में थे 71 की जंग के बाद इंडिया की, तो एक ब्रिगेडियर ने कुरान पाक की बेहुरमती की कोशिश की। तो मोहम्मद अमीन शहीद जो उस वक्त 22 साल के थे, उन्होंने उस ब्रिगेडियर को मना किया और जब वो ब्रिगेडियर इस हरकत से बाज ना आया तो उन्होंने उसके ऊपर हमला किया। उसी की गन लेके उसको मार दिया। मारने की कोशिश की मगर वो मरा तो नहीं, लेकिन उसको जख्म ज़रूर पहुंचे, तो जिसके बाद उसको शहीद कर दिया गया। 22 साल का वो मोहम्मद अमीन शहीद इस वक्त मोड़ा थनील के हर गली कूचे में जिंदा व जावेदा नज़र आता है। उसके नाम पर यहाँ पे कई ख़ानदानों की मुफ्त में जो है वो कफ़ालत की जाती है। ये मोहम्मद अमीन साहब खुद जो है उनको जो है वो काफ़ी ज़्यादा रकूम भेजते हैं उन ख़ानदानों को हर माह। उसके अलावा ब्लड डोनर की सोसाइटी बनी हुई है, जिस बंदे को जो है वो खून चाहिए हो वो ये उनको प्रोवाइड करते हैं। उसके साथ साथ पूरे गांव में बिजली और सड़कें मोहम्मद अमीन शहीद को वो जो मुरब्बा और प्लाट और वो जो 1 लाख रुपया 1972 में मिलना था, ये अजीम साहब जो हैं इस बात के चश्मदीद गवाह हैं। जनरल टिक्का खान ने इनको बुलाया, इनके अब्बा और अम्मा को, तो इन्होंने और इनके अब्बा और अम्मा ने वो चीज़ें अपनी ज़ात के लिए लेने से इनकार कर दिया, बल्कि उसकी बजाय अपने गांव को बिजली और उसके साथ सड़कें जो है वो प्रोवाइड करने की बात की। और आज इस पूरे गांव में ना सिर्फ बिजली है, उम्दा सड़कें हैं, बल्कि अब तो उन्होंने स्ट्रीट लाइट्स लगवा दी जो सोलर पे चलती हैं और पूरा गांव जो है वो रात को भी यहाँ पर रोशनी का समा होता है। बहुत सारी कहानियाँ हैं। इन्होंने अपने भाई और इन्होंने अपने चाचू की उन लाजवाल कुर्बानियों को और उस शहादत को सल्यूट पेश करने के लिए अभी तक उस मिशन को जारी रखा हुआ है और गली कूचे में मोहम्मद अमीन शहीद जिंदा व जावेदां चलता हुआ नज़र आता है। इस गांव में 50 से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिन्होंने मोहम्मद अमीन शहीद की शहादत के बाद उसी के नाम पर अपने बच्चों के नाम रखे हैं। इन्होंने अपने बच्चों के नाम भी अमीन शहीद के नाम पर रखे हैं। इनके बच्चे भी फ़ौज में जाने के लिए तैयार हैं। सो आज जब ईद उल फित्र का मौका था तो ऐसा कैसे हो सकता है कि हम अपने पाकिस्तान के लिए अपनी जान की कुर्बानियाँ देने वाले अजीम शुहदा की फैमिलीज़ को भुला दें, बल्कि हम उनके साथ उनकी खुशियों में शरीक होने के लिए यहाँ पर आए हैं। इनसे हम बात करते हैं और जानते हैं कि ये अपनी ईदें कैसे मनाते हैं। शुहदा की फैमिलीज़ में ख़ास तौर पर ऑब्वियसली अपने शुहदा को याद करने का जो एक रिवाज होता है, फ़ौज उनको किस तरह ट्रिब्यूट पेश करती है। मोहम्मद अजीम साहब ने ये एक लेटर जो है ये हाथ में उठाए हुए जनरल रहील शरीफ साहब ने इनको भेजा था ईद उल फित्र की मुबारक के लिए और इनके भाई की कुर्बानियों को याद करने के लिए। और आप देख सकते हैं कि इन्होंने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब की जो तस्वीर है वो सजा कर फ्रेम करवा के घर रखी हुई है और सुबह शाम ऑब्वियसली ये मोहम्मद अमीन शहीद साहब की कुर्बानियों को याद करते हैं और हाफ़िज़ साहब को भी सल्यूट पेश करते हैं। और अपने भाई मोहम्मद अमीन शहीद की तस्वीरें भी इन्होंने हर गली कूचे में आवेज़ा की हुई हैं। इनसे हम बात करते हैं और जानते हैं कि ये ईद कैसे मनाते हैं और मोहम्मद अमीन शहीद साहब का जो शहादत का वाक़या था वो इनकी ज़ुबानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? वालेकुम सलाम सर। पहले तो ये बताइए कि जब भी ईद उल फित्र आती है, ईद उल अज़हा आती है, तो ऑब्वियसली आपके भाई थे, किस तरह आप उनकी शहादत को याद करते हैं? कहाँ कहाँ से लोग आपके पास ईद मुबारक कहने आते हैं? हमारे सारों जो भी पहले तो जो हमारे फ़ौजी हैं वो हमें ख़त से ईद मुबारक पेश करते हैं और हमारे सब बिलादर दोस्त यार ईद पर आते हैं और शहीद की याद को ताज़ा करते हैं। और हमें बड़ा फ़ख्र है अपने भाई की शहादत पर, क्योंकि हमारे भाई ने जो कुर्बानी की है निहत्या होकर 72 सन 72
50 नंबर कैंप का वाक़या है ये इंडिया का। जंगी कैदी हो गए, जब कैदी हुए तो एक मजहबी झगड़ा हो गया कैंप में। वो झगड़ा ये था कि वो जमा का निशान लगाना चाहते थे कि जो इनके खिलाफ हैं और इनकी जो नमाजें हैं, ताकि कोई लिबास बना के भाग ना जाए। तो वह जब लगाने के लिए आए तो मेरे भाई ने उन्हें मना किया, भाई यार ये काम ना करो। इतने में देखते देखते उसकी पीछे से लगाते लगे आए हैं सब कैदियों पर। जब अमीन के पास आए हैं तो शाही खत्म हो गई, पानी, उन्हें नाली से पानी उठा के उसमें डाला। मेरे भाई ने अपना कुरान पाक अपने सीने में लगा लिया। उसके ओ अगर हिम्मत है तो लगो, मैं नहीं लगाने दूंगा। उन्होंने कहा ये भी आपके साथी नहीं है? कि यार इनको छोड़ो, मैं नहीं लगाने दूंगा। उसने ब्रिगेडियर साहब इंडियन आर्मी का, उसने कहा भाई नहीं तुम लगा लो, ऐसा ना करो। उन्होंने कहा नहीं मैं नहीं लगाने दूंगा, ये हमारी तौहीन है मुसलमानों की। फिर हमारे भल्ला में गाजी मुरीद हुसैन साहब है, उनका जिक्र उस वक्त मेरे भाई ने किया। उन्होंने कहा मैं उस धरती का लाल हूँ जिसने काफिर को इधर आके इंडिया में ढूंढ के मारा है। आप तो मेरे सामने खड़े हैं, काफिर हैं आप। वो उसमें फिर भड़क गया काफिर का लफ्ज़ सुनते ही। उन्होंने कहा भाई इसको ले चलो कैंप तो बाहर, मैं इसको ना जिंदा छोड़ूंगा ना मुर्दा छोड़ूंगा। काफी दबाव डाला कि माते मान जाए। उसने कहा नहीं। फिर उन्होंने कहा तुम मुझसे माफी मांग लो, आपके पीछे और बहन भाई माई बाप होगा। उसने कहा यार मेरे पीछे और बहुत अमीन आ जाएंगे, तू जे करना है कर ले, और ना मैं निशान लगाने देता हूँ, ना मैं तुमसे माफी, ना मैं झुकता हूँ। उसके बाद जनाब उन्होंने उसने क्या पकड़ो, संतरी ने इस तरह गन्ने उठाई थी, स्टांड टू हाथ खड़े करो। वो हाथ खड़े खड़े राइफल छीन के दी, छीन के जनाब उन पर फायरिंग की, दो उनके हलाक हो गए। अच्छा हाँ जी, वो हलाक हो गए। जब तो अमीन को सब ने अपने आगे उन्होंने पकड़ना कि यार अमीन तुम माफी मांग लो, क्या करते हो। उसने जनाब क्या काफिर मेरे हाथों से जा रहा है, उन्हें संगीन होती है आगे राइफल, वो छीनी, हाथ जख्मी हो गया। उन्हें जाके पीछे ब्रिगेडियर को पीछे खोपा जरा। अच्छा फिर उसने कहा यार इसको शूट करो। ऊपर जो चबूतरे पर बैठे थे उन्होंने जनाब शूट की, अमीन शहीद हो गया। तो उसका फिर हमें बड़ा फख्र है। फिर जनाब हुकूमत पाकिस्तान ने, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की हुकूमत थी, उन्होंने 1 लाख रुपया आर्मी की तरफ से 1 मुरब्बा और वेलफेयर सोसाइटी की अपनी लियाकत अली खान की बेगम साहबा ने 2 कनाल का प्लाट लाहौर से हमारे पास लेटर आए। अब्बा जी ने कहा नहीं ये नहीं करना। मैं और बच्चा था, समझदार तो था, 9वीं क्लास में पढ़ता। मैंने कहा ठीक है अब्बा जी। उन्होंने कहा बेटा बात ये है, मेरी अम्मी तो बोला भाई ये जो इनाम है मैंने नहीं लेना, क्या करना है। मैंने चकवाल तो मोड़ थंदी तक रोड और बिजली अपने गांव के लिए, और बिजली मैं कब्रिस्तान में लेके जाऊंगा, क्योंकि कल जिस वक्त हालात ठीक हो मैं अपने बेटे की डेड बॉडी चाहूंगा। हालात ना ठीक हुए, डेड बॉडी उधर रह गई। ये जनाब धन सागर का एरिया है मध्य प्रदेश में। अच्छा उधर उनकी कब्र है। अच्छा उसके बाद फिर जनाब जंगी कैदी आ गए, जिस वक्त वो रियाए तो उन्होंने बड़ा अपनी हुकूमत पर गुस्सा किया। ये तो इंसान जो था ये तो निशान हैदर का मुस्तक था, तुम चलो हम ये उजागर करते हैं भाई इसको। ये हमने बोला बिल्कुल नहीं, जो कुछ हमें मिल गया है वो बहुत है, सदका जारिया है भाई, साढ़े का नाम रोशन हो गया। अच्छा ये सारी जो रुदाद है, जो कहानी है, किस्सा है, आंखों देखा, आप तक कैसे पहुंचा? आपके भाई तो शहीद हो गए। जनाब जो जंगी कैदी आए हैं ना, अभी भी 1-2 आदमी जिंदा है जिन्होंने आंखों देखा वाकया हमको बताया, जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ। यही वाकया था कि उन्होंने कहा यार, फिर जब वो जंगी कैदी आए, तकरीबन 96,000 जंगी कैदी था। हमारे जनाब वो जो जिला के आदमी थे ना, फौजी जंगी कैदी, वो हमारे घर आए हैं सब, जिन्होंने आंखों देखा हाल। उन्होंने कहा हमने उसकी शहीद के माँ बाप की ज़ियारत करनी आया और मुबारकें दी हैं। और फिर जिस वक्त साढ़े भाई शहीद हो गए ना, हमारे अब्बू ने कहा भाई खबरदार कोई बंदा रोए, मुझे मुबारकों दो, मैं एक शहीद का बाप हूँ, मैं आप गाजी हूँ, मैंने सन 47 की जंग लड़ी है और मेरा बेटा जो है शहीद हो गया है खबरदार। इनका वो जज्बा था। फिर जनाब हमारा भी दिल था कि हम आर्मी में चले जाएं,
मगर हालात ऐसे थे, बहन भाई छोटे आए, वालदैन बुढ़ापे, मैंने फिर अपनी मेहनत मजदूरी अपनी जिम्मेदारी करके इनका सब भाई बहनों को शादियाँ की, घर बना के दिए। उधर मैंने वो मौका न मिल सका। कितने बहन भाई थे आप उस वक्त? हम जनाब वो 3 भाई से 4 बहनें थी। उनमें से एक अमीन थे? उनमें से चौथा अमीन था। 4 भाई थे? 4 भाई थे। अच्छा, वो जनरल टिक्का से जब आप मिले और ज़ाहिर सी बात है उन्होंने आपको बुलाया, इस सारा वो एक किस्सा ज़रा अपनी ज़ुबानी सुनाए। वो जनाब वो बजिद हो गए सन। वो कहते थे भाई ये मुरब्बा भी ले लो, अपना पैसे भी ले लो, प्लाट भी ले लो, क्योंकि आपके सूबेदार साहब आपके बच्चे छोटे हैं, उनका कल मुस्तकबिल है। तो हमारे अबू ने बोला ना, उनका अल्लाह मालूक है। फिर उन्होंने हमारे साथ बात की। फिर जनरल टिक्का खान ने किया कि आपका बेटा चलो बालूक तो नहीं है मगर बड़ा है समझदार, वो आपकी वाइफ आए लिख कर दे हमें। अच्छा, हम फिर चले गए जनरल टिक्का साहब। आप भी साथ गए? मैं साथ गया बस अबू के पास, अम्मी नहीं गई, अबू साहब मैं अबू नाल गया। उन्होंने जनाब सवाल किया, बेटा आपको ये जो वालिद कर रहे हैं बात हो, ये अच्छी नहीं है। हमारा ये रूल है कि हमारा जो जवान कुर्बानी करे उसके लिए हमारा ये लॉ है, हम देते हैं, मुरब्बा देते हैं, प्लाट देते हैं, पैसे देते हैं, पेंशन भी उनकी होती है। मैं क्या जनाब जो मेरे अबू का फैसला आना साढ़ा वो फैसला, उसने जनाब मुझे शाबाश दी जनरल साहब ने। उन्होंने उसी वक्त वहाँ ही बैठ कर गवर्नर जलानी साहब सन, उस वक्त भुट्टो साहब का दौर आया, उन्होंने कहा कि आप जाएं चकवाल में, चकवाल जाकर ये अनाउंस करें इनका गाँव तक बिजली और रोड और कब्रिस्तान में बिजली। गवर्नर साहब सारे इलाके को पता है, ज़िले चकवाल के गवर्नर साहब आए बोन चौक में, उन्होंने कचहरी लगाई। वहाँ पर अब जब गए तो कोई कहता था मेरे बेटे को भर्ती कर लो, कोई कहता यार मेरा ये मसला है, ये मसला है। उन्होंने कहा यार मैं इसलिए आया हूँ, तुम तो अपना मसला बदल, मैं आज तुमको एक ऐसी हंसी से मुलाकात कराने आया हूँ कि आप हैरान हो जाएंगे कि आप एक शहीद का भाई और उनका वालिद, मैं आपसे मुलाकात कराता हूँ। स्टेज पर बुलाया जनाब, वो तक खड़ा होकर उन्होंने कहा जी ये देखो ये अमीन शहीद के वालिद हैं, ये उसका छोटा भाई है, ठीक है। इनको जनाब हुकूमत पाकिस्तान ने और पाक आर्मी ने मुरब्बा और प्लाट रकम ऑफर के ने इनकार कर दिए। ये कहते हैं कि हम कुछ चकवाल से मोड़ा थंदी तक रोड और बिजली कब्रिस्तान में चाहिए। वहाँ पर जनाब उन्होंने अनाउंस किया, उन्होंने कहा कहाँ है एक्शन साहब भी बुलाए हुए उन्हें ना, वो भी आ गए। वो तो जनाब रोड वाले आ गए, PWD वाले भाई फेल फॉर। दूसरे दिन गड्डियाँ आ गई जनाब, खंबे लेके रोड शुरू हो गई। अच्छा, कितने अरसे में बिजली लागी, रोड बन गए? तकरीबन जनाब ये तो बड़ा अरसा जड़ा इस पर तनाज़ा रहा। वो कहते थे नाम लो, अबू कहते नहीं। फिर ये सन 84 में हमारे अबू फौत हो गए हैं, उससे पहले जनाब आए तकरीबन 83 में ये रोड का काम शुरू हो गया। मतलब आपके अब्बा जी ने देख लिया अब्बा जी ने। अच्छा, जब तक आपके अब्बा जी जिंदा थे, जाहिर सी बात उनका जवान बेटा था, शहीद हुआ था, खुश भी थे कि चलो मुबारक की बात है। तो वो ईद के मौका पर किस तरह जो है वो अपने बच्चे को याद करते थे या लोग उनके पास आते थे? बस वो यही कहते थे यार कोई गल नहीं, मेरा बच्चे ने बहुत बड़ी कुर्बानी की है, मेरा नाम उसका नाम जड़ा लो, मेरा फख्र से सिर बुलंद हो गया, मेरी सब बिलादरी का, मेरे ख़ानदान का बड़े खुश। उन्होंने ये महसूस ही नहीं किया कि मेरा जवान बेटा शहीद हो गया। और ये हाथ में आपने जो उठाया हुआ है इसके बारे में भी कुछ बताएं। ये जनरल रहील शरीफ साहब का खत था, उन्होंने हमें जनाब भेजा और उन्होंने पूरी हमारे साथ हमको बताया कि आप फिक्र न करें, पाक आर्मी आपके साथ है। समझ आ गई, हर खुशी गमी में पाक आर्मी तुम्हारे साथ रहेगी। हमारा जनाब फख्र से सिर बुलंद हो गया। और अब जनाब हाफिज साहब हैं, जनाब फील्ड मास्टर आसम मुनीर साहब, बहुत ही खुश हैं हम इनसे कि इन्होंने जनाब फौजियों का बड़ा सर बुलंद किया है, हौसला दिया है, उसे हम भी बड़े खुश हैं। अच्छा, समझे कि हमारे ऐसे अफसर आए तो फिर वो जो ऐसा पाकिस्तान के लिए काम करें, ठीक है, तो हम तो बहुत खुश हैं इनसे भी। चलें जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा अमीन साहब, अब आपके वालिद साहब ने तो माशाल्लाह ज़ाहिर सी बात उनके अपने भाई के साथ जज्बात भी वाबस्ता थे और बड़ी सारी चीज़ें उन्होंने खुद देखी हैं। आप मुझे ये बताइए कि मोहम्मद अमीन शहीद
ابھی بھی موڑا تھنیل کی گلیوں میں کوچوں میں زندہ و جاویدہ نظر آتا ہے. کیسے زندہ نظر آتا ہے؟ جی بھائی جان، پہلے تو بہت شکریہ، آپ نے ماشاء اللہ عید کے اس پرمسرت موقع کے اوپر ہم کو ٹائم دیا. ہماری جو آواز ہے، جو ہمارے جذبات ہیں، وہ آپ کے توسط سے پوری قوم تک پہنچ رہے ہیں. ایک تو یہ ہمارے چاچو جی ہمارا پراؤڈ ہے، ٹھیک ہے. ان کی شہادت کے قصے ہم تو اس ٹائم نہیں تھے جب یہ شہید ہوئے، 1972 میں ان کی شہادت ہوئی. تو اپنے والد صاحب سے، اپنے دادا ابو سے یہ ہم ساری چیزیں، یعنی ہم کو وراثت میں یہ چیزیں ملی ہیں کہ یہ تذکرہ جو آج بھی، یہ دیکھیں آج ان کی شہادت کو 54 سال ہو گئے، اور 54 سال گزرنے کے بعد بھی ماشاءاللہ ان کا نام آپ دیکھ رہے ہیں موڑا تھنیل کے گلی کوچوں میں. جیسے والد صاحب نے بتایا کہ ماشاءاللہ ان کی شہادت کے بعد ہر کوئی آ کے اجازت لیتا تھا ہمارے دادا ابو سے کہ ماشاءاللہ اتنی بڑی قربانی ہے. کیونکہ قربانی کے سلسلہ بھی ایسے پتہ چلا کہ جب ادھر سے جنگی قیدی آئے نا واپس، تو انہوں نے سلسلہ وار، یعنی جہاں اہل آتے تھے اور ان کی ماشاءاللہ وہ زیارت کرنے کے لیے ہمارے جو دادا ابو دادی کہ ان کا بیٹا ہے، اس نے اتنی لاجواب قربانی دی ہے کہ وہ ہمارے لیے ماشاءاللہ فخر ہے. ویسے بھی دیکھیں آپ، جو ہماری چکوال کی سرزمین ہے شہیدوں اور غازیوں کے نام سے منسوب ہے، اور یہ ہمارا پراؤڈ ہے، ٹھیک ہے. اور یہ ماشاءاللہ ہمارا جو ایک ہوتا ہے نا، آپ کے سامنے ایک ریل ہیرو ہوتا ہے اور اس کو آپ لے کے آگے چلتے ہیں. تو ماشاءاللہ انہی کی ایک جو قربانی کی اس کو ہم آگے لے کے چل رہے ہیں کہ جیسے ہمارے ماشاءاللہ یہ شہید ہونے کے بعد گورنمنٹ آف پاکستان نے، پاک آرمی نے انعام الاٹ کیا. میرے دادا ابو نے بولا کہ نہیں، میرا بیٹا اللہ کی راہ پہ قربان ہو گیا ہے، اور جو یہ مال ہے نا جو ملا ہے، یہ بھی میں اللہ کی راہ پہ صدقہ جاریہ کے طور پہ اپنی، تاکہ جو ہماری پیچھے اہل علاقہ ہیں ان کے لیے میں صدقہ جاریہ کے لیے میں وقف کر دیتا ہوں، تاکہ جب یہ لوگ استعمال کریں گے، ویسے بھی صدقہ جاریہ ہے، اس کا ثواب مجھے بھی ہوگا، میرے بیٹے کو بھی ہوگا، اور میرے بیٹے کا نام زندہ رہے گا. اور الحمدللہ آج 54 سال گزرنے کے بعد بھی وہ تسلسل جاری ہے. اللہ نے پھر جب ہر بندے نے ان کے نام کے اوپر، تقریباً 20 آدمی ہیں کہ جن کا نام امین ہے. جب میں پیدا ہوا 1981 میں، تو میرے دادا ابو نے بولا کہ فخر سے کہ آج میرا امین پیدا ہوئے، ٹھیک ہے. تو ان کے نام پہ میرا نام انہوں نے رکھا ہے. اور جب یہ ایک بات تھی، جب یہ نے وڈرا کیا نا مربع اور پلاٹ اور 1 لاکھ روپیہ، اس ٹائم برادری والوں نے بولا کہ آپ کے 9 بہن بھائی ہیں، غربت ہے، تو یہ آپ کیسے گزارا کریں گے؟ تو میرے وہ دادا بھی کے جو تاریخی ورڈ تھے، انہوں نے بولا کہ انشاءاللہ ایک دن آئے گا. میرے ابو کو بولا کہ بیٹا، اللہ تعالیٰ تم کو کوٹھیاں اور کاریں اور سب کچھ دکھائے گا. آج اللہ کی شکر الحمدللہ میں اوورسیز پاکستانی ہوں. میرا بھی ایک اندر جذبہ تھا کہ میں بھی پاک آرمی جوائن کروں، پر اس ٹائم حالات واقعات ایسے تھے کہ غربت تھی. تو میں نے یہ ہے کہ چوائس کیا کہ میں باہر جاتا ہوں، تاکہ میں انشاءاللہ ان کے آگے یہ جو ہمارے دادا ابو ہیں، میرے چاچو ہیں، ان کا جو ایک مقصد تھا شہادت کا، میں اس کو آگے لے کے چلوں. الحمدللہ میں اب 26 سال سے باہر ہوں، اور وہاں سے زر مبادلہ بھیج کے اپنے ماشاءاللہ اپنی ملک کا، قوم کا خدمت کر رہے ہیں. اور ہم نے الحمدللہ اوورسیز بھائیوں نے مل کے ان کی شہادت کے تسلسل کو آگے جاری رکھے ہوئے، ویلفیئر سوچ کی جاری رکھے. ایک ماشاءاللہ گاؤں کے اندر ویلفیئر کمیٹی بھی تخلیق کی ہوئی ہے، جس میں ماشاءاللہ 18 اور سے 20 گھروں کا ہم منتھلی کفالت کرتے ہیں، جو لاکھوں روپے میں بنتی ہے. اس کے علاوہ ماشاءاللہ سولر لائٹس، قبرستان، مساجد کا کام، گلیوں کا کام، الحمدللہ، ٹھیک ہے. یہ ہم نے ایک کہ ان کی شہادت کے تسلسل کو آگے جاری رکھے وہ، اور ان کے نام کے اوپر ماشاءاللہ ان کے جب شہادت کے دن ہوتا ہے 3 اکتوبر، ٹھیک ہے، تو ان کے نام کے اوپر کبڈی کلب بھی ہے ایک، ہم نے امین شہید کبڈی کلب کے نام سے ایک میلہ آرگنائز کراتے ہیں الحمدللہ، تاکہ نوجوان نسل کے بتائیں کہ ماشاءاللہ شہادت جو ہے وہ کتنا عظیم ایک درجہ ہے، اور تاکہ ان کے اندر، دلوں کے اندر بھی یہ چیزیں جناب وہ اجاگر ہوں. مطلب جس جذبے کے تحت پاک فوج کے جوان جو ہے وہ اپنی جان بھی جو ہے وہ دے دیتے ہیں، شہادت حاصل کرتے ہیں، اسی جذبے کے مطابق آپ اس شہادت کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور ہر روز جو ہے وہ ان کی شہادت کا جو اجر ہے وہ پورے گاؤں والوں کو ملتا ہے. جی الحمدللہ. جی جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ عید کیسے مناتے ہیں، تو ہماری سمجھو ہر روز عید ہے، ٹھیک ہے. کہ ہم نے ان کا مشن جو تھا نا، ان کا مشن اور ان کے والد صاحب نے، دیکھیں قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا کہ میں تم کو تمہارے مالوں، تمہاری اولادوں، تمہاری جانوں کے ذریعے آزماؤں گا. تو دیکھیں اس کا یہ تسلسل ہے کہ میرے دادا بھی نے اپنا جوان بیٹا پاک آرمی کو پیش کیا، ان نے وہ شہادت دی، ان کے بیس کے اوپر جو انعام ملا انہوں نے صدقہ جاریہ کے، یعنی وہ جو قرآن کی آیت ہے اس کے اوپر وہ پورا اترے ہیں، وہ چیزیں آگے ہمارے اندر وہ ٹرانسفر ہو گئی ہیں. اور اس کے بعد جب ہم کو اور تقویت ملتی ہے کہ آج کے ہم اپنے عظیم سپہ سالار کی جب قیادت میں اپنے فوج کو یہ جب معاملات کرتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ نے بنیاد المرصوص کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ یہ غزب الحق کر رہے ہیں، تو ہم کو اور تقویت ملتی ہے کہ ہم اس فوجی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں کہ جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے بشارت دی تھی کہ ایک ایسا لشکر آئے گا کہ جو حالت جنگ میں رہے گا. تو آج یہ آج کے پس منظر میں وہ چیز کلیئر ہو گئی ہے کہ وہ پاک آرمی ہے.
اور یہ سید زادے سپل سالار ہم یہ ہمارے عظیم ماشاءاللہ قائد ہیں. اور ابھی ہمارا انشاءاللہ یہ دیکھیں ہم تو کسی وجہ سے فوج میں نہیں جا سکے, پر ابھی ہم اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں, انہی فوجی سکولز میں پڑھا رہے ہیں. اور ہماری ان سے درخواست ہے اعلیٰ قیادت جو سید آصم منیر صاحب ہیں, ہمارے احمد شریف چودھری صاحب ہیں, یہ جو بھی ہماری اعلیٰ قیادت ہے, کہ انشاءاللہ آپ شہداء کے لیے اسپیشل کوٹا ایک مختص کریں تاکہ یہ بچے پورے میرٹ میں آئیں اور ان کو آگے تاکہ یہ بھی آگے پاک فوج میں آرمی میں جوائن کر کے اپنی ملک اور قوم کی خدمت, اور اسی طرح جس طرح ہمارے ماشاءاللہ یہ دادا ابو محمد امین شہید تھے, اسی طرح یہ بھی اپنے ملک اور قوم کا نام روشن کریں. پہلے بھی آپ ایک شہداء کی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کے چاچو جو ہے وہ شہید ہوئے, تو کیا مزید اپنی نسلیں بھی آپ فوج کے لیے جو ہے وہ قربان کرنا چاہتے ہیں؟ اچھا یہ تسلسل ہے. دیکھیں جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ دادا ابو نے میرے نا جب میرا چاچو شہید ہوئے تو جب میں پیدا ہوا تو انہوں نے میرا نام رکھا کہ محمد امین ہے. یہ ابھی ہماری یہ تیسری نسل, یہ میرا بیٹا ہے, تو میں نے آگے اس کا نام محمد عمر امین رکھا ہے. یہ ہماری تیسری نسل ہے. اور ہمارا ماشاءاللہ یہ ابھی دیکھیں ارباب اختیار سے یہ پڑھ رہا ہے ماشاءاللہ, ابھی 9th کلاس میں آگے انشاءاللہ اچھے نمبروں میں یہ ماشاءاللہ اپنے اسکول میں پارٹیسپیشن کرتے ہیں. اور ہمارا یہ ماشاءاللہ خواہش ہے کہ یہ بھی پاک آرمی کو جوائن کریں اور اسی طرح ماشاءاللہ اپنا یہ آگے اس میں نام روشن کریں جس طرح ماشاءاللہ ہمارے چاچو نے کیا اور ہمارے دادا ابو نے کیا. اچھا وہ ہوتا نہیں ہے کہ جب کوئی آپ کے فیملی ممبر فوج میں شہید ہو جائیں یا وہ دوران ڈیوٹی فوت ہو جائیں تو ان کی جگہ پہ کوئی نیا فیملی ممبر وہ ہائر کر لیتے ہیں, ایسا واقعہ نہیں ہوا آپ کے ساتھ؟ سر ایسا بالکل ہوا. ہمارے ایک فوجی تھے ان کے یونٹ کے, میں اس ٹائم 9th کلاس میں پڑھتا تھا, وہ آئے باقاعدہ ہر عید پہ یا جب ان کا یہ ڈے ہوتا تھا نا اس کے اوپر باقاعدہ وہ فوج کی طرف سے چٹھی آتی تھی اور ٹریبیوٹ پیش کیا جاتا کہ شہداء کا. وہ پورے وردی میں آئے, فوج کے صوبیدار تھے. تو میں اس ٹائم اپنے اسکول کی بیٹھ کے تیاری کر رہا تھا, تو انہوں نے میرے ابو سے پوچھا کہ یہ کون ہے. انہوں نے بولا کہ میرے بیٹے, ان کا نام بھی امین ہے. انہوں نے بولا کہ یہ کتنی کلاس میں؟ تو ابو نے بولا کہ 9th کلاس میں. انہوں نے بولا کہ میٹرک جب بیٹا کلیئر کرے گا تو آپ ان کو ہماری یونٹ میں لے کے آئیں اور ہم انشاءاللہ آگے درخواست کریں گے کہ ان کو امین کی جہاں سے تک سروس ہی نہ اس سے آگے ان کو سروس میں لے لیں. پر وہ میں نے بتایا کہ اس ٹائم گھر کے حالات کچھ ایسے تھے کہ وہ میں گھر کا بڑا بیٹا تھا, تو مجھے یہ ایک بار سفر کرنا پڑا تاکہ گھر کے حالات بہتر کر سکے. اور وہ جو دادا ابو کا قول تھا نا وہ شاید میری وجہ سے یہ سارا پورا ہونا چاہتا. آج الحمدللہ دیکھ لیں ہماری گھریں ہیں, کوٹھیاں ہیں, سب کچھ ہے ٹھیک ہے. پر یہ ہے کہ ہماری بھی ایک خواہش ہے, ہمارے اندر وہ فوجی خون ہے کہ میں آگے چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ میرے بچے جو ہے نا, یہ میرے بچے, میرے بھائیوں کے بچے انشاءاللہ وہ پاک آرمی میں جائیں اور ملک اور قوم کا نام روشن کریں. اچھا آج کل بہت سارے کچھ ایسے لوگ ہیں جن کا ذکر شاید نہیں کرنا چاہیے, مگر اوبویسلی ان کا دماغ خراب ہے یا ان کا سافٹ ویئر خراب ہے, کچھ مسئلہ ہے, وہ پاک فوج کی قربانیوں کو بجائے سراہنے کے ان کے خلاف جو ہے وہ بکواسات کرتے ہیں. بہت ساری باتیں آپ کے آس پاس بھی ہوں گے, جب ایسے کوئی لوگ سامنے آتے ہیں تو آپ کے جذبات کیا ہوتے ہیں؟ سر ہمارا بھی دیکھیں یہ میں نے پہلے بھی تذکرہ کیا کہ یہ جو لشکر ہے نا یہ نبی کی بشارت ہے, یہ وہ لشکر ہے, یہ اسی لشکر نے غزوہ ہند لڑنا ہے, اسی لشکر نے انشاءاللہ مہدی کے جو لشکر ہے اس میں بھی شامل ہونا ہے. وہ آپ تناظر دیکھ لیں, آپ تو ماشاءاللہ میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں, ہم بھی ماشاءاللہ کیونکہ ہمارے اندر وہ شہیدوں کا وہ خون یا جذبہ ہے, تو ہمارا یہ ایسے بکواسات جو لوگ کرتے ہیں نا ہمارا خون کھولتا ہے کہ ہمارا بس نہیں چلتا کہ ہم ان کو گربانے سے پکڑ کے نا کہ جو پاک آرمی کے خلاف بھونکتا ہے. اگر پاک آرمی سر آپ دیکھیں جو دشمن کی سازشیں ہو رہی ہیں تو ہمارے اور آپ کی آپ دیکھیں جنگ ہو رہی ہے, ہم سکون سے اپنے گھروں میں سوتے ہیں کیونکہ ہم پتہ ہے کہ ہمارے جو محافظ ہیں وہ بارڈروں پہ کھڑے ہیں, اور جو ہماری قیادت ہے, ہمارے سپہ سالار ہیں ماشاءاللہ, جو ایسی ہم کو لیڈرشپ ملی ہوئی ہے وہ ہمارا پراؤڈ ہے ٹھیک ہے. وہ ملک کے اوپر بھی آنچ نہیں آنے دیں اور اسلام کے اوپر بھی آنچ نہیں آنے دیں. یہ حفظ قرآن ہے ٹھیک ہے. انہوں نے دیکھے نا جب وہ بنیان مرصوص کیا تو قرآن کی آیت ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص, وہ آیت جناب انہوں نے ہمارے دلوں میں اتار دی ٹھیک ہے. اور اس سے ہمارا ماشاءاللہ جذبہ اور ہمارا اپنے شہیدوں کے اوپر پراؤڈ اور بڑھ گیا. یہ تو وہ لشکر کے سپاہی ہیں جس کی بشارتیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دی ہیں, تو الحمدللہ ہمارا پراؤڈ ہے. اور جو یہ غدار ہیں, غدار وطن ہیں, جو فوج کے خلاف بکواسات کرتے ہیں, تو یہ ہے کہ ہم ان سے سخت نالاں ہیں, سخت ناراض ہیں. تو ان کو تو غداروں کی لسٹ میں شامل ہونا چاہیے جو پاک فوج کے اوپر اس اور حالت جنگ میں, کیونکہ حالت جنگ میں جو بھی فوج کے خلاف بات کرے گا سمجھو وہ دشمن کا ایجنٹ ہے. بہت بہت شکریہ عظیم صاحب, آپ کا بہت شکریہ, امین صاحب آپ کا بہت شکریہ. تو ناظرین, عید کے اس پرمسرت موقع پہ ہم نے امین شہید کی فیملی کے ساتھ جو ہے وہ عید منانے کا آج سوچا تھا, اور بڑا لطف آیا ان کے بھائی کی, ان کے چاچو کی جو جد و جہد کی کہانی ہے, شہادت کی کہانی, وہ سن کے, اور خاص طور پہ اس کے بعد اب تک جو 54 سال گزر چکے ہیں تو اس کے باوجود یہ اپنے بھائی کی اس مشن کو اور یہ اپنے چاچو کی اس مشن کو جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں, اور پورے گاؤں کو جو ہے انہوں نے اس فیض سے جو ہے وہ فیض یاب کیا جو ان کے بھائی کی شہادت کی صورت میں ملا. ان کو اس زمانے میں 1972 میں 1 لاکھ روپیہ
ایک دو پلاٹ اور اس کے ساتھ مربع آفر ہوا، مگر انہوں نے بجائے خود پر وہ چیزیں لگانے کے انہوں نے اپنے علاقہ کے لیے، اہل علاقہ کے لیے سہولت پیدا کرنے کے لیے اس وقت سڑکوں کا جال بچھوایا. اس وقت 1972 میں بجلی چکوال کے ایک دور افتادہ گاؤں میں جو ہے وہ پہنچائی. اور آج بھی یہاں پر بہت سارے ایسے ویلفیئر کے پروجیکٹس جو ہیں یہ اپنے چاچو کے یا اپنے بھائی کے نام پہ یہاں پر چلا رہے ہیں، اور یہ اپنے بھائی کی اور چاچو کی شہادت کو انجوائے کرتے ہیں، سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور ان کے ابا جی بھی اس پر مبارکیں لیتے لیتے اس دنیا سے گئے ہیں. سو ایک شہید کس طرح جو ہے وہ پورے علاقے کی جو ہے وہ قسمت بدل سکتا ہے، اس کی مثال آج ہم نے یہاں موڑا تھنیل میں آ کر محمد امین شہید کی فیملی سے مل کر دیکھی ہے. اور پھر خاص طور پر جس طرح یہ فیلڈ مارشل صاحب کی کامیابیوں سے خوش ہیں، ان کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. ان کو پاک فوج ابھی بھی جو ہے وہ خطوط بھیجتی ہے، چونکہ ان کے بھائی کی قربانی ملک کے لیے ایک لازوال قربانی تھی. تو یہ سارا کچھ دیکھ کے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے ملک کی جو سرحدیں ہیں وہ کس قدر محفوظ ہیں، اور جن لوگوں نے ان سرحدوں کو محفوظ بنانے کے لیے اپنے خون کی قربانی دی ہے ان کے جو لواحقین ہیں وہ کس قدر خوش ہیں، اور پاک فوج ان کے ساتھ کس طرح رابطے میں ہے، اور کس طرح وہ لوگوں کے لیے جو ہے وہ فیض و برکات کا سبب بنتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو بھی ان سے مل کر بہت اچھا لگا ہوگا. چکوال کو اسی لیے شہیدوں کی سرزمین کہا جاتا ہے کہ یہاں پر موجود ہر قبرستان میں کسی نہ کسی شہید کی جو قبر ہے وہ موجود ہے. انشاءاللہ ہم پھر کسی شہید کی اسی طرح داستان کے ساتھ آپ سے ملیں گے. تب تک کے لیے دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل. خدا حافظ.